Class 9th English, Unit Number 1, The Savior of Mankind. The period of waiting, इंतज़ार का अरसा या दुरानिया had come to a close, ख़त्म हो चुका था. इंतज़ार का अरसा ख़त्म हो चुका था. His आप सल्लम का हार्ट दिल was था overflowing छलक रहा या लबरेज with साथ profound गहरी या कामिल compassion हमदर्दी for humanity इंसानियत के लिए. आप सल्लम का दिल इंसानियत के लिए गहरी हमदर्दी से लबरेज था या छलक रहा था. ही सल्लम हैड आप सल्लम रखते थे अ प्रेसिंग अर्ज एक शदीद ख्वाहिश टू रेडिकेट रॉन्ग बिलीव्स ये जड़ से उखाड़ फेंके गलत अकायद को सोशल ईवल्स माशरती बुराइयाँ क्रूअल्टी जुल्म एंड इनजस्टिस और नाइंसाफ़ी. आप सल्लम की शदीद ख्वाहिश थी कि गलत अकायद माशरती बुराइयों जुल्म और नाइंसाफ़ी को जड़ से उखाड़ फेंके या उनका ख़ात्मा कर दे. द मोमेंट लम्हा हैड अराइव्ड आ चुका था. व्हेन जब ही वाज टू बी बेस्टोड उन्हें नवाजा जाना था या अता की जानी थी विद नबूवत विद साथ नबूवत. वो लम्हा आ चुका था जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत से सरफराज किया जाना था या नबूवत अता होनी थी. वन डे एक दिन व्हेन ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज जब आप सल्लम थे इन द केव ऑफ हिरा गार हिरा में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम केम हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए एंड कन्वेड टू हिम और उन्हें पहुंचाया द फॉलोइंग मैसेज ऑफ अल्लाह सुब्हानहू तआला का दरअसल पैगाम. एक दिन जब आप सल्लम गार हिरा में थे हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और आप सल्लम को अल्लाह सुब्हानहू तआला का दरअसल पैगाम पहुंचाया. इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी ख़लक़ ख़लक़ल इंसान मिन अलक़ इक़रा व रब्बुकल अकरमुल्लज़ी अल्लम बिल क़लम अल्लमल इंसान मा लम यअलम. रीड पढ़ इन द नेम ऑफ द लॉर्ड अपने परवरदिगार के नाम के साथ हु क्रिएटेड जिसने पैदा किया क्रिएटेड मैन पैदा किया इंसान को फ्रॉम अ क्लॉट जमे हुए खून के क्लॉट ऑफ कंजील्ड ब्लड जमे हुए खून के लोथड़े से. रीड पढ़ एंड द लॉर्ड और तेरा परवरदिगार इज़ द मोस्ट बाउंटीफुल बड़ा करीम है या बड़ा फयाज या सखी है. हु टॉट द यूज़ ऑफ द पेन जिसने कलम का इस्तेमाल सिखाया. टॉट मैन इंसान को सिखाया. दैट वो कुछ विच ही न्यू नॉट जो वह नहीं जानता था. पढ़ अपने परवरदिगार के नाम के साथ जिसने पैदा किया इंसान को जमे हुए खून के लोथड़े से. पढ़ और तेरा परवरदिगार बड़ा करीम है जिसने कलम के ज़रिए इल्म सिखाया और इंसान को वो कुछ सिखाया जिसे वह नहीं जानता था या जो वह नहीं जानता था. द रेवलेशन वही या आमद ऑफ द डिवाइन मैसेज पैगाम रब्बानी की विच कंटिन्यूड जो जारी रही फॉर द नेक्स्ट 23 ईयर्स अगले 23 बरस या 23 साल तक. हैड बिगन शुरू हो चुकी थी. पैगाम रब्बानी की आमद जो अगले 23 साल तक जारी रही शुरू हो चुकी थी. एंड द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैड अराइजन और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ खड़े हुए थे टू प्रोक्लेम बाज़ाब्ता ऐलान के लिए द वननेस ऑफ अल्लाह सुब्हानहू तआला तौहीद अल्लाह सुब्हानहू तआला की वहदानियत यानी तौहीद के. एंड द यूनिटी और इत्तेहाद या वहदत ऑफ मैनकाइंड नौ इंसानी की. और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह सुब्हानहू तआला की वहदानियत यानी तौहीद और नौ इंसानी के इत्तेहाद या वहदत के बाज़ाब्ता ऐलान के लिए उठ खड़े हुए थे. हिज मिशन उनका मकसद वाज टू डिस्ट्रॉय तबाह करना था. नेक्सस ऑफ सुपरस्टिशन नेक्सस कहते हैं बंधन को या रिश्ते को. सुपरस्टिशन तो हम परस्ती नेक्सस ऑफ सुपरस्टिशन तो हम परस्ती के बंधन को. इग्नोरेंस जहालत एंड डिसबिलीफ और बदएतकादी एंड सेटअप और कायम करना. अ नोबल एक आला और अरफा या शानदार कंसेप्शन तसव्वुर ऑफ लाइफ ज़िंदगी के. एंड लीड और रहनुमाई करना. मैनकाइंड नौ इंसानी की टू द लाइट ऑफ फेथ
نور ایمان کی جانب اینڈ ڈیوائن بلیس اور رضا الہی یا نعمت خدا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد توہم پرستی، جہالت اور بد اعتقادی کے بندھن کو تباہ کرنا اور زندگی کے اعلیٰ و ارفع یا شاندار تصور کو قائم کرتے ہوئے نوع انسانی کو نور ایمان اور اللہ تعالیٰ کی رضا یا رضا الہی کی جانب رہنمائی کرنا تھا۔ چونکہ دس بلیف یہ عقیدہ واز تھریٹننگ خطرہ پیدا کر رہا تھا دیئر ڈومیننس ان کے تسلط یا غلبہ ان دا سوسائٹی معاشرے میں، چونکہ یہ عقیدہ معاشرے میں ان کے تسلط کے لیے خطرہ پیدا کر رہا تھا۔ دا پیگن عربس کفار یا مشرکین عرب اسٹارٹڈ شروع کر دیا ٹو ماؤنٹ بڑھانا پریشر دباؤ آن دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اینڈ اور ہز فالوورز ان کے پیروکاروں، چونکہ یہ عقیدہ معاشرے میں ان کے تسلط کے لیے یا غلبے کے لیے خطرہ پیدا کر رہا تھا۔ کفار عرب یا مشرکین عرب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے پیروکاروں پر دباؤ بڑھانا شروع کر دیا۔ They wanted them وہ ان سے چاہتے تھے to renounce کہ وہ ترک کر دیں their cause اپنے مقصد یا نصب العین کو and take to idol worshipping اور بت پرستی اختیار کر لیں۔ وہ ان سے چاہتے تھے کہ وہ اپنے نصب العین کو ترک کر دیں یا اپنے مقصد کو چھوڑ دیں اور بت پرستی اختیار کر لیں۔ On one occasion ایک موقع پر they sent انہوں نے بھیجا a delegation ایک وفد to the رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے kind and caring مہربان اور شفیق یا خیال رکھنے والے انکل چچا حضرت ابو طالب۔ On one occasion they sent a delegation to رسول Allah's kind and caring uncle حضرت ابو طالب ایک موقع پر انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مہربان اور شفیق یا خیال رکھنے والے چچا حضرت ابو طالب کے پاس ایک وفد بھیجا۔ They told him either to restrain the رسول اللہ from preaching Allah's message. They told him انہوں نے ان سے کہا either یا تو to restrain روکیں باز رکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو from preaching Allah's message اللہ کے پیغام کی تبلیغ یا اشاعت سے اور یا to face سامنا کریں their enmity ان کی دشمنی کا۔ انہوں نے ان سے کہا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیغام کی تبلیغ یا اشاعت سے باز رکھیں یا ان کی دشمنی کا سامنا کریں۔ فائنڈنگ پاتے ہوئے himself خود کو in a dilemma پیچیدہ صورتحال he sent for his nephew انہوں نے اپنے بھتیجے کو بلایا and explained to him اور وضاحت کی انہیں the situation صورتحال کی۔ اپنے آپ کو پیچیدہ صورتحال میں پاتے ہوئے انہوں نے اپنے بھتیجے کو بلایا اور انہیں صورتحال کی وضاحت دی یا ان پر صورتحال واضح کی یا بیان کی۔ The رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم responded رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا with these memorable words ان یادگار الفاظ میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے with کا لفظ متواتر ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان یادگار الفاظ میں جواب دیا My dear uncle میرے پیارے چچا جان if they put the sun اگر وہ سورج رکھ دیں in my right hand میرے دائیں ہاتھ میں and the moon اور چاند in my left میرے بائیں یعنی بائیں ہاتھ میں even then حتیٰ کہ پھر بھی I shall not abandon میں ترک نہیں کروں گا the proclamation of the oneness of Allah اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے باضابطہ اعلان۔ میرے پیارے چچا جان اگر وہ میرے دائیں ہاتھ میں سورج اور بائیں ہاتھ میں چاند بھی رکھ دیں حتیٰ کہ پھر بھی میں اللہ تعالیٰ کی
وحدانیت کے باضابطہ اعلان کو ترک نہیں کروں گا۔ I shall set up، میں قائم کروں گا، the true faith، سچا عقیدہ، upon the earth، زمین پر، اور perish in the attempt، یہ اس کوشش میں ختم ہو جاؤں گا۔ میں زمین پر عقیدہ برحق کو قائم کروں گا یا اسی کوشش میں ختم ہو جاؤں گا۔